तमाम कोर्स के शुरका को उसकी खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तो आज की क्लास के अंदर इंशाल्लाह हम पहले ये तरतीब होगी जो कि हमारी आमतौर से क्लासेस में होती है कि पहले हम कुछ अरबी वाले सेक्शन से कुछ चीज़ें पढ़ेंगे और कुछ गुज़िश्ता क्लास में जो हमने पढ़ा उसको भी रिवाइज करेंगे। और उसके बाद इंशाल्लाह हम जो तर्जुमे वाला सेक्शन है जिसमें हम सूरतों के तर्जुमे कर रहे हैं, तो वहाँ से इंशाल्लाह हम कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। बीच में इंशाल्लाह हम आपको मौका देंगे कि अगर आप में से कोई तर्जुमा पढ़ना चाहे, सुनाना चाहे, तो हम हाजिर खिदमत होंगे इंशाल्लाह। और अगर कोई साथी कोई सवाल करना चाहे तो उसका भी इंशाल्लाह मौका दिया जाएगा। तो गुज़िश्ता क्लास में जो हमने एक बात पढ़ी थी उसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज करूँगा कि ये जो कुछ स्ट्रक्चर्स लिखे हुए हैं, इसके अंदर ये बात बताई गई है कि अगर कोई फेल हो, वर्ब हो, तो वर्ब के जो साथ कुछ अल्फाज लगे हुए होते हैं, कुछ हरूफ खास लगे हुए होते हैं, उससे इस बात की पहचान हो जाती है कि कितने किस लोग किस फर्द की बात हो रही है। तो यहाँ पे सिर्फ चंद चीज़ें अगर आप याद जहन में बिठा लें कि अगर किसी वर्ब के उसके फेल के शुरू में या आ रहा है, तो या का मतलब होता है कि कोई थर्ड पर्सन बात कर रहा है, किसी थर्ड पर्सन के मुतालिक बात की जा रही है। मिसाल मसलन जैसे लिखा हुआ है उसने वो मदद करेगा, वो मदद करता है या वो मदद करेगा, थर्ड पर्सन है जो कि यहाँ पे मौजूद नहीं है, किसी किसी और की बात हो रही है। अगर शुरू में ता आ जाए, इसको देखिए, ये वाली जो लाइन है ता जिसको मैंने हाईलाइट किया, तो ता अगर आ जाए तो ता का मतलब ये होता है कि तुमने मदद की, तुम मदद करते हो या तुम मदद करोगे। तो शुरू में ता जो है ना, तुम के लिए, तुम की अलामत के तौर पर इस्तेमाल होता है। और तीसरा लफ्ज आप ये देख लें, ये जिसको मैंने अभी बिल्कुल नीचे हाईलाइट किया, आ, अगर शुरू में आ लग जाए तो ये मेरे लिए इस्तेमाल होता है, मैं मदद करता हूँ। और अगर नून लग जाए तो हमारे लिए इस्तेमाल होगा कि हम ऐसा करते हैं। तो जैसे कि हम जो सूरत पढ़ रहे थे, अगर या अबुदु आएगा, अगर इसको इबादत वाला हम मादा ले लें, इबादत वाला रूट वर्ड ले लें, तो या अबुदु का मतलब होगा कि वो इबादत करता है। ताबुदू का मतलब होगा तुम इबादत करते हो। आबुदू का मतलब होगा मैं इबादत करता हूँ। और नाबुदू का मतलब होगा हम इबादत करते हैं। तो ये हमने कल थोड़ा सा पढ़ा था। तो मज़ीद आप इस पे अगर गौर करते हैं, इसको जहन नशीन करते हैं, इसकी एप्लीकेशन देखते हैं, तो इंशाल्लाह फिर जो दीगर अल्फाज लिखे हुए हैं उसको भी आप रिलेट कर सकते हैं। लेकिन ये जो चार अल्फाज जिसको मैं बल्कि यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ आपके सामने, तो ये जो चार तरह के स्ट्रक्चर्स हैं, ये अगर जहन में हमारे हों, तो इसका इस्तेमाल चूंकि बहुत ज़्यादा होता है कुरान मजीद में, तो आपको यकीनन आसानी होगी कि या शुरू में लगा हुआ हो फेल के तो ये थर्ड पर्सन वो, ता लगा हुआ हो तो तुम, आ लगा हुआ हो तो मैं, ना लगा हुआ हो तो हम। ये एक बात हो गई। चलें, जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब आ जाएं कुछ कुछ नई चीज़ों की तरफ। आ, एक चीज होती है इसमें फाइल और इसमें मफूल। इसमें फाइल और इसमें मफूल बहुत सिंपल है, और जिनकी जबान उर्दू है, उनके लिए कोई इसके अंदर मुश्किल नहीं है कि वो इस बात को पहचान सकें कि इसमें फाइल किसको कहा जाता है और इसमें मफूल किसको कहा जाता है। तो मिसाल के तौर पर, अच्छा मुझे एक मिनट मौका दिएगा। जी। तो अच्छा, मेरी वीडियो हो सकता है बहुत अंधेरे में आ रही हो, तो इससे परेशानी कोई बात नहीं है। जी, बस हमें लाइटिंग कम है यहाँ पे जहाँ से हम क्लास ले रहे हैं। अच्छा भाई, तो अब हम बात करेंगे इसमें फ़ाइल और इसमें मफूल की। तो यहाँ पे इस बात को समझिए कि फ़ाइल वैसे ही है जैसे उर्दू में होता है कि फ़ाइल, फ़ाइल, फ़ाइल का मतलब जो फर्द काम करे, और मफ़ऊल उसको कहते हैं जिस पर काम किया जाए। तो मिसाल के तौर पे आबिद, आबिद का मतलब होगा इबादत करने वाला। और नकवी साहब कह रहे हैं कि आवाज़ नहीं आ रही। नकवी साहब, आवाज़ जा तो रही है, कुछ कोई साथी मुझे कंफर्म कर दें। नकवी साहब ने हैंड भी रेस किया है। साजी आवाज आ रही जी। है ठीक। अच्छा, नकवी साहब को फिर उनको चैट पे उनसे बात कर लें, उनसे पूछ लें क्या मसला है।
ये नकवी साहब, उनके उन्होंने से ज्वाइन ऑडियो नहीं किया हुआ, उनको अलग से बता दें कि वो ज्वाइन ऑडियो कर लें। प्लीज डिसकनेक्ट एंड ज्वाइन अगेन। अच्छा जनाब। तो फाइल मफूल, अब आबिद का मतलब है इबादत करने वाला, माबूद का मतलब है जिसकी इबादत की जाए। बहुत सिंपल है, उर्दू में भी हम इसी तरह इस्तेमाल करते हैं। आकिल का मतलब है आकिल, अकल का मतलब होता है खाना। आकिल का मतलब है खाने वाला। माकूल का मतलब है जिसको खाया जाए। हमने पढ़ा ना, फजअलहुम कअस्फिम माकूल, उनको ऐसे कर दिया जैसे खाया हुआ भूसा। तो खाया हुआ के लिए माकूल। जो मदद करे उसको कहेंगे नासिर, जिसकी मदद की जाए वो मंसूर। ठीक है, इसी तरह जो लिखेगा उसको कहेंगे कातिब, जिस चीज़ को लिखा जाएगा उसको कहेंगे मकतूब। तो ये वो बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं जो कि हम उर्दू में भी कसरत से इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और अरबी में भी इसी तरह से ये इस्तेमाल हो जाती हैं। अच्छा, अब इसकी और मिसालें भी देख सकते हैं। आ, आबिद, आबिद जैसे कि सूरह काफिरून के अंदर आ रहे हैं ना, आबिदून। तो आबिद से वो आबिद की जमा बन गई है। आबिद का मतलब इबादत करने वाला। इसी तरह जैसे उर्दू में इस्तेमाल करते हैं कातिल, कातिल का मतलब कत्ल करने वाला। मकतूल, मकतूल का मतलब जिसको कत्ल किया जाए। तो ऐसे आप बहुत सारे अल्फाज देख सकते हैं, जैसे फातेह है, फातेह का मतलब फतह करने वाला। मफतूह, मफतूह का मतलब है जिसको फतह किया जाए। तो ये इसमें फ़ाइल और इसमें मफूल हो गए, ये कुरान में भी बहुत कसरत से इस्तेमाल होते हैं और उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, अब आगे चलिए। आगे चलिए, आगे कुछ और स्ट्रक्चर्स बताए गए हैं जो कि तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। तो इसमें जैसे कि तरतीब लिखी हुई है शजरतुन तय्यबतुन। तो इस तरह से बहुत, जैसे अस्सिरातल मुस्तकीम, ये भी आ रही है मिसाल। तो इनका तर्जुमा बस अरबी में जब हम करते हैं तो हम दोनों अल्फाज का तर्जुमा करते हैं, लेकिन इसकी तरतीब को हम उलट देते हैं। लाइक के शजर, शजर का मतलब है दरख्त, तय्यबा का मतलब है पाकीज़ा। तो जब हम उर्दू में तर्जुमा करेंगे तो चूंकि उर्दू में तरतीब इसकी उलट होती है, तो हम क्या करेंगे, तर्जुमा दरख्त पाकीज़ा नहीं करेंगे, बल्कि पाकीज़ा दरख्त कर देंगे। इसी तरह अब जब जो हमने आपको ट्रांसलेशन दी हुई है सूरतों की और नमाज के तर्जुमे की, उसमें भी जहाँ जहाँ पे इस तरह का कोई स्ट्रक्चर आता है तो उसका हम उल्टा तर्जुमा कर देते हैं, यानी पहले दूसरे लफ्ज़ का पहले तर्जुमा करते हैं, बाद में पहले लफ्ज़ का करते हैं। पाकीज़ा दरख्त, अस्सिरात अल मुस्तकीम। तो मुस्तकीम का मतलब है सीधा, सिरात का मतलब है रास्ता। तर्जुमा क्या करेंगे, सीधा रास्ता। बहुत ही सिंपल है। दूसरी तरह का एक स्ट्रक्चर होता है जिसको मुरक्कब इजाफी कहते हैं। तो इसके अंदर जब हम तर्जुमा करते हैं तो दरमियान में कोई निस्बत लगाते हैं। लाइक के जैसे किताबुल्लाह, किताबुल्लाह का तर्जुमा हम करेंगे अल्लाह की किताब। असहाबिल फील का तर्जुमा करेंगे हाथी वाले, हाथी वाले लोग। एक निस्बत आ गई ना, रिलेशनशिप आ गया। तो ये बहुत सिंपल है, और ये अरबी में कुरान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है ये। और वहाँ पे अगर हमें अल्फाज का माने पहचान लें, जो कि बहुत सारे अल्फाज उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं, तो हम इसका तर्जुमा समझ सकते हैं। अच्छा, इसके बाद फिर दो और बताए गए हैं। एक को हम जुमला इस्मिया कहते हैं। जुमला इस्मिया का मतलब ये होता है कि आ, आ, कि एक जुमला है मुकम्मल। जैसे लिखा हुआ है अल्लाहु अलीमुन, तो हम तर्जुमा करेंगे अल्लाह खूब जानने वाला है। इन्नल्लाह गफूर रहीम, इन्ना का मतलब बेशक, अल्लाह, अल्लाह गफूर बहुत माफ करने वाला, रहीम बहुत रहम करने वाला। जब हम इस चारों को जोड़ेंगे तो जुमला बन जाएगा इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह बहुत माफ करने वाला, बहुत रहम करने वाला है। तो ये एक बहुत सिंपल स्ट्रक्चर है जुमले का, ये बहुत कसरत से इस्तेमाल होता है। इसी तरह लिखा हुआ है नसरा जईदुन सादन, मदद की जैद ने साथ की। तो इसमें क्या होता है, एक फेल होता है, उसके बाद इसका फाइल आता है जिसने काम किया, उसके बाद वो फर्द आ जाता है जिस पे काम किया जा रहा है, जिसको मफूल कहते हैं। नसरा जईदुन सादन, मदद की जैद ने साथ की। इसी तरह होते हैं नसर रका जईदुन, ये हमने कहा बताया, कहा का मतलब तुम होता है। नसर रका, मदद की तुम्हारी, जईदुन साथ दें। तो ये बात हो गई। अच्छा, ये बात आ गई, नसर का जईदुन, मदद की तुम्हारी जैद ने। तो यहाँ तक हमारा अरबी का सेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया। तो अगर आप इतनी अरबी को सीख लेते हैं ना जो हमने यहाँ पे बताई है, हो सकता है कि जितनी क्लासें हमने ली उसमें जब तक आपने पढ़ा, तो बहुत मुमकिन है कि आपको लग रहा हो कि शायद हमने
शायद बहुत ज़्यादा फ़ायदा ना हासिल किया हो, कुछ लोगों को लग रहा होगा, क्योंकि इंसान के एक नेचुरल लर्निंग का एक पेस होता है। लेकिन अगर मैं आपको ये बात समझाऊं कि जो 10 सफ़ात हैं अरबी ग्रामर, अरबी के अल्फाज जिसमें लिखे हुए हैं, इनको आप बहुत अच्छी तरह पढ़ लें, बार बार इसको पढ़ें, बार बार पढ़ें, इस पर गौर करें, इस पर तदब्बर करें, तो फिर आप ये देखेंगे कि आपको कितनी ढेर सारी अरबी समझ में आने लगेगी इंशाल्लाह। आप इन्हीं सब सिर्फ 10 सफ़ात पे गौर कर लें, क्योंकि हमने इसके अंदर पूरा एक खुलासा, एक जो पूरी समरी है अरबी ज़बान की जो कुरान में इस्तेमाल होती है, वो यहाँ पे लिख दिया है। तो मैं आपसे फिर गुजारिश करूंगा कि इसको गौर करें, इसके अल्फाज को याद करें, इस पे समझें, फिर जो तर्जुमा इसके बाद दिया हुआ है उसको आप इससे रिलेट करें। जब आप इस तरह किसी एक्सरसाइज करेंगे जहनी तौर पर, तो इंशाल्लाह आपको अरबी इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा समझ में आना शुरू हो जाएगी। चलें भाई, यहाँ तक हमारा ये हिस्सा मुकम्मल हो गया। अब हम आ जाते हैं सूरतों के तर्जुमे पे, जहाँ पे हम कल खड़े थे। यहाँ तक कोई सवाल है तो कर सकते हैं भाई। चैट पे भी कोई बात आई हुई है, चैट पे क्या आया हुआ है? फिर आ रहा है कि नो वॉइस। सैयद नकवी साहब को से आप रब्ता करें, तौफीक, इनके साथ कोई मसला हो गया है। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं, फिर कोई सवाल है तो कर सकते हैं। अरबी का सेक्शन ख़त्म हो गया है, अरबी के मुताल्लिक कोई सवाल है तो आज कर लें। आखिरी 10 सूरतें। अच्छा भाई, कोई सवाल नहीं है, चले भाई। भाई अल्लाह का कोई बंदा ऐसा है जो कि इसकी जो तर्जुम जो हमारे सामने सूरत लिखी हुई है, इसका तर्जुमा बताए, सुनाए लोगों को। कोई वॉलंटियर करना चाहते हो तो जल्दी से बताइए, हैंड रेस करें, हम आपको माइक ऑन करेंगे, आप फिर इसको कर सकते हैं इंशाल्लाह। किसी कोई अगर चाहे कि इस सूरत का तर्जुमा क्लास में करे तो बिल्कुल कर सकता है। IMSHRDC, बड़ा मुश्किल नाम है, चलें आप करें तर्जुमा। माइक अनम्यूट कर दिया आपका। जी, अपना नाम बताइए पहले। जी, मैंने आपका माइक अनम्यूट किया है, आप बात कीजिए। मेरे ख्याल में जिनसे आपने माइक ऑन किया है, उनके माइक में कोई मसला है कि उनकी आवाज़ यहाँ तक नहीं पहुँच पा रही। चलें, तो कोई और साथी हो तो वो भी वॉलंटियर कर सकते हैं, नहीं तो हम खुद कर लेते हैं। जी चलें। चलें, सुनिए भाई, इसका तर्जुमा दोबारा से सुनिए। हमने आपसे बात की कि रिवाइज हम बार बार करें ताकि हमारे जहन में पक्का हो जाए। आ का मतलब क्या? रअईता, तुमने देखा, अल्लजी, उसे, युकज़िबु, जो झुटलाता है। देखिए या आ गया ना, या का मतलब होगा वो। युकज़िबु, जो झुटलाता है, बिद्दीन, अद्दीन का मतलब है सदा जजा, सजा जजा को। फा, पस, जालिका, वही, जालिका ये, अल्लजी, वही है, जो, यदुउ, यदुउ के शुरू में भी या आ गया, इसका मतलब है थर्ड पर्सन की बात हो रही है। यदुउ, जो धक्के देता है, अल यतीम, यतीम को, वला यहुज्जु, और वो, हस का मतलब होता है तरगीब देना, और वो तरगीब नहीं देता, अला तआमिल मिस्कीन, मिस्कीन को खाना खिलाने पर, या मिस्कीन को खाना खिलाने की। फा, फा, पस, वैलुन, तबाही है, बर्बादी है, खराबी है, लिल मुसल्लीन, ऐसे नमाजियों के लिए। बस खराबी है ऐसे नमाजियों के लिए, अल्लजीना हुम, जो, अन सलाती हिम, अपनी नमाजों से, साहून, गाफिल हैं। अल्लजीना हुम, जो, युराऊन, रियाकारी करते हैं, वयमनऊना, और मना करते हैं या इनकार करते हैं, अलमाऊन, आम इस्तेमाल की चीज़ें देने से। तो पता ये चला कि भाई अल्लाह के बंदों, सिर्फ नमाज पढ़ लेना ये काफ़ी नहीं है, बल्कि नमाज पढ़नी है
اور نماز بھی خالص اللہ کی رضا کے لیے پڑھنی ہے، اور اس کے معاملات میں غفلت نہیں برتنی، اور یتیموں کو دھکے نہیں دینا، یتیموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ہے، عام استعمال کی چیزیں کوئی مانگ لے تو اس کو دے دینی ہے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ اس سے پھر یہ بات ظاہر ہوگی کہ انسان کا یوم جزا، یوم سزا و جزا پہ ایمان اس کا مضبوط ہے۔ آگے چلیے بھی سورۃ الکوثر۔ سورۃ الکوثر کے اندر کیا ہے؟ قرآن مجید کی سب سے مختصر صورت ہے یہ۔ انا، بے شک، اعطینا، ہم نے عطا کی، کا آپ کو، الکوثر، کوثر یعنی خیر کثیر یا کوثر کی نہر، فا پس صلی، آپ نماز پڑھیے، لی ربی کا، اپنے رب کے لیے، و انحر، اور قربانی کیجیے، انا، بے شک، شانیہ کا، آپ کا دشمن، ہوا ہی، الابتر، جڑ کٹا ہے۔ جی بھائی، اس کے بعد ہم نے پڑھی سورۃ الکافرون، اس کو بھی ریوائز کرتے ہیں پھر آگے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ کیا ہے بھائی؟ قل، کہہ دیجئے، یا ایہا الکافرون، اے کافروں، لا اعبدو، میں عبادت نہیں کرتا، ما تعبدون، جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ اب یہاں پہ دیکھیں، جو کانٹیکسٹ ہم بنانا چاہ رہے ہیں، عربی عربی کا سیکشن جو ہم نے پڑھا، کہ یہاں پہ اعبدو ہے، اعبدو الف سے شروع ہو رہا ہے، اعبدو کا مطلب میں عبادت کرتا ہوں، آگے کیا ہے؟ تعبدو، تعبدو کا مطلب تم عبادت کرتے ہو، ساتھ میں اس کے واو نون لگ گیا جو کہ جمع کی علامت ہے، تعبدون، جس کی تم لوگ عبادت کرتے ہو۔ ٹھیک ہے بھائی؟ اعبدو، میں عبادت کرتا ہوں، تعبدو، تم عبادت کرتے ہو، تعبدون، تم لوگ عبادت کرتے ہو۔ اسی طرح ہم نے آپ کو پیچھے بتایا کہ فاعل، فاعل کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کو کرنے والا۔ جیسے ہم نے کہا کہ جو لکھنے والے اس کو کہیں گے کاتب، مدد کرنے والے کو کہیں گے ناصر، حمد کرنے والے کو کہیں گے حامد، سجدہ کرنے والے کو کہیں گے ساجد، عبادت کرنے والے کو کہیں گے عابد۔ اور عابد کی جمع کیا بنے گی؟ عابدون، واو نون لگ جاتا ہے جب جمع مذکر بناتے ہیں تو، عابدون، عبادت کرنے والے۔ تو ولا انتم، اور نہیں ہو تم، عابدون، عبادت کرنے والے، ما اعبد، جس کی میں عبادت کرتا ہوں، ولا انا، انا کا مطلب میں، اور نہیں ہوں میں، عابدن، عبادت کرنے والا، ما عبدتم، جس کی تم عبادت کرتے ہو، ولا انتم، اور نہیں ہو تم، عابدون، عبادت کرنے والے، ما اعبد، جس کی میں عبادت کرتا ہوں، لا کم، تمہارے لیے، دینو کم، تمہارا دین، و لی کا مطلب لی کا مطلب لیے، یا کا مطلب میں، و لی، اور میرے لیے، دینی، میرا دین۔ چلیں جناب، یہ ریویژن ہو گیا کل کی کلاس کا، آگے پڑھتے ہیں۔ یہاں تو کوئی سوال ہے تو کر سکتے ہیں، نہیں تو ہم آگے پڑھیں گے۔ اچھا، ایک دو سوال کل بھی آئے، ایک گزشتہ ایک کلاس میں آئے تھے، اس کا بھی کچھ تذکرہ ہو جائے یہاں پہ۔ اچھا، ہم آگے پڑھیں گے، اس سے پہلے ایک سوال یہ آیا ہوا تھا کہ نماز جنازہ، نماز جنازہ میں اگر کوئی درمیان میں شامل ہو تو پھر وہ کیسے نماز جنازہ کو پڑھے؟ اس کو میں، جی، نماز جنازہ میں اگر کوئی درمیان سے شامل ہو جائے تو وہ کس طرح سے نماز جنازہ کو کنٹینیو کرے گا؟ تو اس کی ترتیب یہ ہے کہ دیکھیں، اگر آپ کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ نماز جنازہ میں 4 تکبیرات ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر کہتے ہیں، پھر ثنا پڑھتے ہیں، پھر اللہ اکبر کہتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں، پھر اللہ اکبر کہتے ہیں، پھر دعا پڑھتے ہیں جنازے کی، پھر اللہ اکبر کہتے ہیں اور سلام پھیر لیتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ یہ جو 4 تکبیریں ہیں ان کی کیا حیثیت ہے؟ تو جانیے کہ چاروں تکبیریں جو ہیں یہ فرض ہیں نماز جنازہ میں، ان کا پڑھنا یعنی ضروری ہے، لازمی ہے، ان 4 تکبیروں کے بغیر نماز جنازہ نہیں ہوتی۔ تو اب اگر کوئی درمیان میں داخل شامل ہوا ہے جبکہ امام 1 یا 2 تکبیریں کہہ چکے ہیں تو اب آپ کیا کریں؟ تو آپ بس ایک دفعہ تکبیر کہیں، اللہ اکبر، پیچھے امام کے شامل ہو جائیں، پڑھیں کیا؟ ثنا پڑھنا شروع کر دیں۔ اگر آپ کو پیچھے سے پتہ چل رہا ہے کہ بھئی امام صاحب نے کون سی تکبیر کہی ہوئی ہے اور ابھی وہ دعا پڑھ رہے ہوں گے یا درود پڑھ رہے ہوں گے، تو آپ اگر دعا پڑھ رہے ہوں گے، آپ کو پتہ ہے پیچھے سے آپ آ رہے ہیں دیکھتے ہوئے، تو پھر آپ دعا پڑھنا شروع کر دیں ڈائریکٹ۔ اگر آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے دوسری تکبیر ابھی کہی ہے، یہ بھی درود شریف پڑھ رہے ہوں گے، تو آپ درود شریف پڑھنا شروع کر دیں۔ لیکن اگر آپ کو نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا کہ کون سی تکبیر ہے، آپ بس آئیں اور آ کے شامل ہو گئے ہیں، تو آپ کیا کریں؟ آپ ثنا پڑھنا شروع کر دیں، آپ ثنا پڑھنا شروع کر دیں۔ اس کے بعد اگر امام ایک اور اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہ اکبر کہہ دیں، پھر درود شریف پڑھنا شروع کر دیں۔ اب امام صاحب نے سلام پھیر دیا، تو اب آپ سلام نہیں پھیریں گے، اب آپ سلام نہیں پھیریں گے،
اور جتنی تکبیریں چار میں سے آپ کی رہ گئی ہیں، مثال کے طور پہ ایک ہو گئی ہے یا دو ہو گئی ہے یا تین ہو گئی ہیں، تو اگر ایک ہو گئی تھی تو آپ تین دفعہ اللہ اکبر کہیں گے، پھر خود سلام پھیر لیں گے۔ اگر امام صاحب کے ساتھ آپ کو دو تکبیریں مل گئی تھیں تو آپ دو دفعہ اللہ اکبر مزید کہیں گے، پھر سلام پھیر دیں گے۔ تین تکبیریں مل گئی تھیں تو ایک دفعہ اللہ اکبر کہیں گے اور پھر سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ ترتیب ہے انشاءاللہ، اس ترتیب کے مطابق آپ کی نماز جنازہ ہو جائے گی۔ چلیں بھائی، اگر کسی کو سمجھ میں نہ آیا ہو نا تو واٹس ایپ گروپ پہ سوال بھیج دیں دوبارہ، اب وہاں پہ دوبارہ بتا دیں گے اگر ضرورت ہو انشاءاللہ۔ اچھا بھائی، اب یہ ہے کہ یہ صورت آ گئی، کوئی سوال بھی کر سکتے ہیں، نہیں تو ہم ابھی صورت پڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ اچھا چلیں، تو یہ صورت پڑھتے ہیں، اذا جاء نصر اللہ۔ کیا ہے بھائی، اس کے پہلے پس منظر دیکھ لیتے ہیں۔ سورۃ النصر، ہم شروع سے جو ہے نا ایگزامپلس جو آپ کو عربی میں کراتے آ رہے ہیں نا، وہ نثر سے ہی کراتے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو نثر کا مطلب ہوتا ہے مدد، ان نثر کا معنی ہے مدد، بہت سمپل معنی اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ زمانہ نزول کیا ہے؟ اب اس کے بارے میں دونوں اقوال ہیں۔ ایک قول، یعنی یہ بات تو مسلم ہے کہ مدنی دور میں نازل ہوئی ہے، اور یہ بات بھی اکثر ایک قول سے پتہ چلتی ہے کہ مکمل نازل ہونے والی آخری صورت ہے، اس کے بعد کوئی بھی صورت مکمل نازل نہیں ہوئی، کچھ صورتوں کے کچھ کچھ حصے اس کے بعد ضرور نازل ہوئے۔ تو مدنی صورت تو پکی ہے، یہ مدنی صورت ہے۔ اس کے بارے میں دو اقوال ہیں۔ ایک قول تو یہ ہے کہ فتح مکہ سے پہلے نازل ہوئی، اور دوسرا قول یہ ہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پر نازل ہوئی، جب فتح مکہ ہو چکی تھی اور حجۃ الوداع کا موقع تھا، اس وقت نازل ہوئی، اور مکمل ہونے والی آخری صورت ہے۔ اس کے متعلق صحیح مسلم کی ایک روایت بھی ہے، جس کا حوالہ یہاں پہ دیا گیا ہے۔ تو یہ اس کے زمانے نزول کے متعلق بات ہو گئی۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ اس زمانے میں نازل ہو رہی ہیں جب اسلام آ چکا ہے، مکی دور ختم ہو چکا ہے، مدنی دور میں بھی جو فتوحات تھیں، مسلمانوں کو غلبہ ملنا تھا، وہ سب بھی ہو چکا ہے، مکہ بھی فتح ہو چکا ہے، اور مسلمان اس وقت ایک ایسی پوزیشن میں جو بہت ہی اسٹرانگ پوزیشن ہے، اس پوزیشن کے ساتھ یہ پھر صورت نازل ہو رہی ہے۔ اب آپ اس پس منظر کو ذہن میں رکھیں گے تو اب آپ کو اس کے الفاظ انشاءاللہ، جو اس کا اثر ہے، جو اس کی تاثیر ہے، وہ انشاءاللہ زیادہ اچھی سمجھ میں آئے گی۔ پس منظر، پس منظر کیا ہے کہ اس صورت کے اندر دو اہم باتیں کی گئیں، یعنی اس کے جو مضامین ہے، پس منظر تو ہو گیا، مضامین کے اندر دو اہم باتیں اس میں کی گئی ہیں۔ پہلا یہ بتایا گیا کہ اللہ کی طرف، اللہ کی مدد سے مکہ اور دیگر عرب عرب علاقے فتح ہو جائیں گے، یا اگر یہ بالکل آخر میں نازل ہو رہی ہے تو پھر اس میں تذکرہ اس بات کا ہے کہ فتح ہو چکے ہیں، اور لوگ جو جوق در جوق اسلام میں داخل ہوں گے۔ ابھی سے بتایا جا رہا ہے کہ دیگر عرب علاقے فتح ہو جائیں گے یا ہو چکے ہیں، اور لوگ جوق در جوق ایک بڑی تعداد میں اسلام میں آ کے داخل ہوں گے۔ پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے بتایا گیا کہ ایک مسلمان فاتح کا طرز عمل کیا ہوتا ہے۔ ایک مسلمان فاتح کا طرز عمل یہ نہیں ہوتا کہ وہ ڈانس کی محفلیں کرے یا پھر وہ لوگوں پر ظلم کرے، بلکہ ایک عظیم فاتح جو مسلمان فاتح ہوتا ہے اس کا طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ وہ عظیم فتوحات پہ گھمنڈ نہیں کرتا، بلکہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے اور استغفار بیان کرتا ہے۔ تو یہ آج کے دور میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو مسلمانوں کو ایک عظیم فتح عطا فرمائی ہے، تو اس کے اندر بھی ہمیں یہی بات نظر آتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے، حمد و ثنا کرتے، استغفار کرتے نظر آتے ہیں، گھمنڈ نہیں کرتے۔ ہاں، دشمن پہ روب بٹھانے کے لیے، دشمن کو دبانے کے لیے تو کوئی بات کی جا سکتی ہے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ میں نے اتنا بڑا کام کیا، بلکہ جو فتح کی نسبت ہے وہ اللہ کی طرف کی جاتی ہے۔ یہ صورت کے اندر سکھایا گیا۔ ترجمہ سنیے، ایزا، جب، ہم نے جو شروع میں آپ کو الفاظ دیے تو اس کے اندر ایزا بھی لکھا ہوا تھا، ایزا کو یاد کر لیں، ایزا کا مطلب ہوتا ہے جب۔ ایزا، جب، جا، آ جائے، نصر اللہ، ہم نے بتایا نا ایک مرکب اضافی ہوتا ہے جس میں نسبت لگتی ہے، نصر اللہ، اللہ کی مدد، جب آ جائے نصر اللہ، اللہ کی مدد، والفتح، اور فتح، ورأیتا، اور رأیتا، آپ دیکھیں، تم دیکھو، الناسا، لوگوں کو، یدخلون، وہ داخل ہو رہے ہیں، فی دین اللہ، اللہ کے دین میں، فی کا مطلب ہوتا ہے میں، دین کا مطلب دین، اللہ اللہ، اللہ کے دین میں، افواجا، فوج در فوج، جوق در جوق، گروہ در گروہ، فا، پس تو، سبح، تسبیح بیان کرو، بحمدی ربی کا، اپنے رب کی حمد کے ساتھ، ربی کا اپنا رب،
حمد تعریف بھی کسی کے ساتھ، بحمد ربی کا اپنے رب کی تعریف کے ساتھ، وستغفر ہو اور مغفرت طلب کرو اس سے، انہو بے شک وہ، کانا ہے، توابہ بہت توبہ قبول کرنے والا۔ دوبارہ سنیے، اذا جب جاء آ جائے، نصر اللہ اللہ کی مدد، والفتح اور فتح، ورأیت اور تم دیکھو، الناسا لوگوں کو، یدخلون کہ وہ داخل ہو رہے ہیں، فی دین اللہ اللہ کے دین میں، افواجا فوج در فوج، فسبح پس تسبیح بیان کرو، بحمد ربک اپنے رب کی حمد کے ساتھ، واستغفرہ اور مغفرت مانگو اس سے، انہو بے شک وہ، کانا ہے، توابہ بہت توبہ قبول کرنے والا۔ تو یہ اس کا ترجمہ ہو گیا، وضاحت ہم پہلے کر چکے ہیں۔ آئیے بھی دوسری سورت سنیے، سورت اللہب۔ سورت اللہب، بھڑکتا ہوا شعلہ، لہب کا مطلب ہے بھڑکتا ہوا شعلہ، ایک آگ جو بھڑکتی ہے اس کا جو شعلہ ہوتا ہے اس میں چنگاری ہوتی ہے، ایک روشنی ہوتی ہے، اس کو لہب کہا جاتا ہے۔ اب یہ صورت مکی ہے، اور مکی زندگی کے بھی ابتدائی دور میں نازل ہو رہی ہے۔ یعنی اگر آپ ان دونوں کو صورتوں کو دیکھیں تو یہ دو ایکسٹریمز پر کھڑی ہوئی ہیں۔ اسلام کی ابتدا جب ہوتی ہے اس وقت سورۃ اللہب نازل ہوتی ہے، اور جب اسلام اپنے عروج پر پہنچتا ہے اور فتح مکہ ہو جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال قریب ہوتا ہے، اس سے پہلے سورہ اذا جاء نصر اللہ نازل ہوتی ہے۔ تو یہ دونوں صورتیں ایسی صورتیں ہیں جو زمانے نزول کے اعتبار سے پورے جو دور نبوت ہے اس کے ایکسٹریمز پر پائی جاتی ہیں۔ ایک بالکل شروع میں پائی جاتی ہے، ایک بالکل آخر میں پائی جاتی ہے۔ تو سورۃ اللہب بالکل شروع زمانے کی صورت ہے۔ کیا صورت ہوا کیا؟ ابو لہب، ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا۔ ٹھیک ہے، بھی کل کوئی پوچھ رہا تھا کہ ابو جہل بھی چچا تھا، تو یہ ابو جہل چچا نہیں تھا، وہ تو عمر بن حشام تھا، اس کے والد کا نام حشام تھا، لیکن یہ جو ابو لہب تھا یہ چچا تھا، حقیقی چچا تھا۔ اس کا اصلی نام تھا عبد العزا، عبد العزا۔ اور عبد العزا، عزا جو ہے یہ ان کا ایک بت تھا، اس سے نسبت تھی۔ چلیں، تو اس کا چہرہ چونکہ بہت سرخ و سفید تھا، اس کی وجہ سے اس کا نام ابو لہب مشہور ہو گیا، سرخ و سفید ہونے کی وجہ سے کہ اس کا چہرہ جیسا کہ ایک چنگاری ہو، تو اس لیے اس کا نام ابو لہب مشہور ہو گیا۔ ابو لہب کے نام سے یہ پکارا جاتا، اور یہ خود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑا دشمن تھا، اسلام دشمن تھا۔ اور اس کی بیوی تھی، اس کی بیوی جمیل اس کا نام تھا، وہ بھی بہت دشمن تھی، وہ بھی دشمنی نکالتی تھی، ابو لہب بھی دشمنی نکالتا تھا۔ تو یہ جو دونوں میاں بیوی تھے اسلام کے شدید دشمن تھے۔ اور پھر ہوا یہ کہ اس کی طرح اس صورت کے حوالے سے ایک واقعہ منسوب کیا جاتا ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی سب سے پہلے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نہیں کہا گیا کہ اس کی دعوت و تبلیغ کریں، بلکہ اس کو کنفائنڈ رکھنے کا حکم دیا گیا۔ تقریباً 2 یا 2.5 سال کا عرصہ اسی طرح سے گزر گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ہوا کہ اب آپ لوگوں کو اس کی باقاعدہ دعوت دیں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی کو بیان کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے بھی مختلف کام کیے۔ تو ایک تو آپ جیسے کہ تاریخ میں اور احادیث مبارکہ میں پڑھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نے خاندان کی دعوت دی، خاندان کو بلایا، اس میں دعوت دی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پر چڑھے۔ کوہ صفا آپ کو پتہ ہے کہ صفا مروہ جو دو چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں، تو صفا کی پہاڑی وہاں پہ موجود تھی، اور اس کو اس زمانے میں اس طرح سے ہوتا تھا کہ اگر کسی کو کوئی بڑی بات بتانی ہوتی، کوئی اعلان کرنا ہوتا، تو وہ کسی اونچی جگہ پہ چڑھتا، لوگوں کو بلاتا، اور لوگوں کو بلا کے پھر اس بات کا اعلان کرتا۔ آج کل بھی بعض جگہوں پہ اس طرح سے ہوتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑی پر چڑھ گئے، کوہ صفا پر، لوگوں کو پکارا، لوگوں کو بلایا کہ میں ایک اہم بات بتانے والا ہوں، یہاں جمع ہو جاؤ۔ لوگ جمع ہو گئے وہاں پہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے، اور وہ لشکر ایک آ رہا ہے اور مجھے نظر آ رہا ہے، میں اس بات کی خبر دوں، کیا تم اس بات کو مانو گے؟ تو لوگوں نے کہا کہ ہم کیوں نہیں مانیں گے، آپ تو ہمارے درمیان صادق و امین ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ہمیشہ سچی بات کرتے ہیں، ہم آپ کی بات کو مانیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب اس بات پر ایمان لے آؤ کہ اللہ کے سوا کوئی رب نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے احسن انداز سے ایک دلیل دے کے، ایک آرگیومنٹ دے کے اپنی دعوت دے دی۔
ابو لہب وہاں پہ مجمع میں کھڑا ہوا تھا، اس کو یہ بات بہت ناگوار گزری، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نازیبا الفاظ استعمال کیے، نعوذ باللہ۔ اور اس طرح سے عربی زبان میں بد دعا دینے کے لیے لفظ استعمال ہوتے ہیں کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹیں۔ تمہارے ہاتھ ٹوٹے کا مطلب ہوتا ہے کہ تم نامراد ہو جاؤ، تم تباہ ہو جاؤ۔ اگر کسی کو یہ بات کہنا ہو تو اس سے کہا جاتا ہے تمہارے ہاتھ ٹوٹیں، کیونکہ ہاتھوں سے ہی سارا انسان کام کرتا ہے نا۔ تو یہ محاورے اس طرح سے بھی فٹ ہو جاتا ہے کہ ہاتھ جس کے نہیں ہوں گے تو پھر وہ برباد ہو جائے گا۔ تو اس نے بربادی کی دعا دی، بد دعا دی، نعوذ باللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اس نے بد دعا دی، اور اسی طرح سے جو اس کی بیوی تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دیا کرتی تھی، اور اور اسلام کے خلاف بات چیت، اسلام کے خلاف کوششیں کیا کرتی تھی۔ تو اس کے لیے ایک روایت یہ آتی ہے کہ وہ لکڑیاں اٹھا کے لاتی، اور مونچھ کی ایک جو وہ والی رسی ہوتی ہے جس سے جو کھجور کی چھال سے بنتی ہے، اس سے رسیاں باندھتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے راستے میں ڈالا کرتی۔ ایک مراد یہ ہے، اور ایک اور مراد یہ بھی لی گئی ہے کہ وہ اسلام کے خلاف بات چیت کیا کرتی، لگائی بجائی کرتی۔ تو یہ دونوں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ تو ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، اس طرح کے الفاظ کہے کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹے، نعوذ باللہ۔ اور جمیل نے بھی گستاخی کی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کی کوشش کرتی، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کی دعوت دیتے اس کے خلاف باتیں کیا کرتی۔ تو ان دونوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ صورت آ گئی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ابو لہب جس نے کہا ہے کہ نبی کے ہاتھ ٹوٹیں، اب اللہ کی طرف سے یہ بات کہا گیا کہ اے ابو لہب تمہارے ہاتھ ٹوٹیں، تبت یدا ابی لہب و تب، ہاتھ ٹوٹیں ابو لہب کے اور وہ برباد ہو جائے۔ تو یہ سورت کی شان ہے، اور اس سورت کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گستاخ ہیں ان کا انجام اس سورت کے اندر بتایا گیا ہے۔ چلیں جناب، تو یہ بات ہو گئی، اب اس کا ترجمہ سنیے سنیے تاکہ یہ بات واضح ہو جائے۔ اچھا، اس میں مزید بات یہ تھی کہ جو ابو لہب تھا تو اس کو اپنے مال پہ بڑا ناز تھا، مال پہ، اولاد پہ، کہ میرے پاس بڑا مال ہے، میرے پاس بڑی اولاد ہے۔ تو یہ بھی اس کو اسی صورت میں بتا دیا کہ اس طرح سے اس کے ہاتھ ٹوٹیں گے، اس طرح سے یہ برباد ہوگا کہ اب اس کا جو مال ہے، جو اس کی اولاد ہے، وہ بھی اس کے کام نہیں آئے گی۔ ٹھیک ہے، پھر لوگوں نے دیکھا کہ اس کے ساتھ اسی طرح سے ہو گیا۔ روح المعانی کی تفسیر ہے علامہ آلوسی کی، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو قرآن میں دعویٰ کیا گیا تھا اسی طرح سے اس کے ساتھ پھر ہو گیا۔ ترجمہ سنیے، تبت، ٹوٹ گئے، یدا ابی لہب، یدا کا مطلب ہے ہاتھ، ابی لہب ابو لہب کے ہاتھ، و تب، اور وہ برباد ہو گیا، ما اغنا، کام نہیں آیا، عنہو، اس کے، مالو، ہو، اس کا مال، وما کسبا، اور جو اس نے کمایا، سا، ان قریب، یسلا، وہ داخل ہوگا، نارن، آگ میں، ذات لہب، بھڑکتے شولوں والی، ٹھیک ہے، بھڑکتے شولوں والی آگ میں داخل ہوگا، واہ، اور امراۃو، ہو، امرات کا مطلب ہوتا ہے بیوی، ہو کا مطلب اس کی، امراۃو، ہو، اس کی بیوی بھی، حمالتا، حمالتا کا مطلب اٹھانے والی، لاد کر لانے والی، الحطب، لکڑیاں، حمل کا مطلب ہوتا ہے نا کسی چیز کو اٹھانا، تو حمالہ کا مطلب اٹھانے والی، حمالتا، اٹھانے والی، الحطب، لکڑیاں، یعنی لکڑیاں لاد کر لانے والی، فی جیدی ہا، جید کہتے ہیں گردن کو، ہا کا مطلب اس عورت کی، فی جیدی ہا، اس عورت کے گلے میں، حبل من مسد، حبل کا مطلب رسی، مسد کا مطلب ہے مونج، مونج کا مطلب جو کھجور کی چھال سے رسی بنتی ہے، مونج کی رسی ہوگی۔ دوبارہ سنیے، تبت، ٹوٹ گئے، یدا بھی لہب، ابو لہب کے ہاتھ، و تب، اور وہ برباد ہو گیا، ما اغنا، کام نہیں آیا، عنہ، اس کے، مالہ، اس کا مال، وما کسبا، اور جو اس نے کمایا، سا، یسخلا، ان قریب، وہ داخل ہوگا، نارن، ایسی آگ میں، ذات لہب، بھڑکتے شولوں والی، واہ، اور امراۃو، ہو، اس کی بیوی بھی، حمالت الحطب، لکڑیاں لاد کر لانے والی، فی جیدہا، اس کی گردن میں، حبل من مسد، مونچھ کی رسی ہوگی۔ اس کے عذاب کی ایک شکل بتائی گئی ہے کہ اس کے گلے میں مونچھ کی رسی ہوگی، اس کے ساتھ اس کو عذاب ہوگا۔ چلیں جناب، یہ دو صورتوں کا ترجمہ الحمدللہ مکمل ہوا۔
اس کے بعد ایक सूरत और कर लेते हैं, थोड़ा वक्त बाकी है. अच्छा, इस हवाले से भी हम आपकी राय लेना चाहेंगे कि अभी बस हमारी ये 3 सूरतें रह गई हैं. अल्हम्दुलिल्लाह निसाब जो है वो हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे जल्दी हो गया. तो इसमें एक एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि हमारी अब 2 क्लासेस बाकी हैं, पीर और मंगल को इंशाल्लाह. तो हम उसमें से कोई एक क्लास ले लें, यानी पीर के दिन क्लास लेके पीर को ही कोर्स मुकम्मल कर दें. दूसरी सूरत ये हो सकती है कि हम पीर को भी क्लास लें और मंगल को भी क्लास लें. तो अगर इस हवाले से आपकी कोई ख़ास राय हो तो वो आप भेज दिएगा. फिर यहाँ पे जो भी इस पे मशवरा होता है वो हम इंशाल्लाह हम आपसे शेयर कर देंगे. चलें, इखलास, सूरतुल इखलास. इखलास का मतलब है खालिस करना. इखलास यानी अकीदे को अल्लाह और अल्लाह ताला की तौहीद पर खालिस करना मुराद है. ज़माने नुज़ूल क्या है? ज़माने नुज़ूल मक्की सूरतों में से है. इसमें अकीदे की बात हो रही है. अकीदे की बातें आमतौर से मक्की सूरतों में आती हैं. तो इखलास का मतलब अपने अकीदे को खालिस करना, अपने ईमान को खालिस करना. इसका मतलब है इखलास. इस सूरत के अंदर इस्लाम के बुनियादी अकीदे को बयान किया गया है. सबसे बुनियादी ईमान का अकीदा क्या है? अल्लाह ताला की तौहीद को मानना, अल्लाह ताला को एक मानना. तो अल्लाह ताला की एक मानने को बहुत ही मुख्तसर, बहुत ही सादे जामे तरीन अंदाज के अंदर इसमें बयान किया गया है. इस सूरत का कमाल है. और इसके अंदर उन तमाम गलत अकायद की नफ़ी कर दी गई जो कि आम तौर से लोगों ने बना रखे थे. मिसाल के तौर पर लोगों ने ये अकीदा बनाया हुआ था कि नऊज़ बिल्ला, जैसे कि ईसाइयों का अकीदा है कि वो 3 अकीदे तस्लीस के कायल हैं. तो अकीदे तस्लीस की ममानियत इसी सूरत के अंदर कर दी गई. अकीदे तस्लीस के अंदर उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा बनाया हुआ था. और रूहुल कुदुस का एक तसव्वुर था उनके पास. तो उसकी बेटा होने या नसब होने की यहाँ इस सूरत में तरदीद कर दी. यानी ईसाइयों का जो गलत अकीदा था उसकी यहाँ पर तरदीद कर दी गई. इसी तरह यहूदियों में से अक्सर के पास तो तौहीद का अकीदा होता है. लेकिन यहूदियों के अंदर कुछ ऐसे लोग भी थे जिनका अकीदा ये था कि नऊज़ुबिल्लाह हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, जिसका सूरत तौबा में जिक्र किया गया. तो यहूदियों का वो जो गलत अकीदा था तौहीद के मुतालिक, उसकी भी इसी सूरत में नफ़ी कर दी गई. इसी तरह आप ये देखते हैं कि अहले अरब का ये अकीदा था, नऊज़ुबिल्लाह मुशरिकीन अरब का, कि खुदा जो है उसने बहुत सारे किस्म के खुदा हैं. और ये जो बुत हम बनाते हैं इन सब के पास खुदा का कुछ ना कुछ इख्तियार है. तो बहुत सारी तकसीम उन्होंने की हुई थी कि बहुत सारे खुदा हैं नऊज़ुबिल्लाह. तो उसकी भी इसी सूरत के अंदर नफ़ी कर दी गई कि अल्लाह एक ही है, अल्लाह जैसा कोई भी नहीं है. कोई भी नहीं है, मुराद ये कि अब जितने भी माबूद तुम बनाते हो उनमें से कोई भी माबूद हकीकत में नहीं है. इसी तरह तरह आप हिंदू मत को देख लें. तो हिंदू मत का जो अकीदा है, बुनियादी अकीदा है, उसके अंदर कई तरह के खुदाओं के तस्वुर मौजूद हैं. उनमें एक खुदा का तस्वुर ये मौजूद है कि एक ऐसा खुदा है जिसने ज़मीन को बनाया. फिर एक नऊज़ुबिल्लाह एक ऐसा खुदा है जो कि कायनात को चलाता है. फिर एक ऐसा खुदा है जो रोज़ी देता है. उसके बाद कई हज़ारों किस्म के खुदा उन्होंने बना रखे हैं. उसकी भी इसी सूरत के अंदर नफ़ी कर दी गई. फिर आप देखें कि जो और मज़ाहिब हमारे माशरे में पाए जाते हैं, जैसे कि बुद्धिज़्म पाया जाता है. तो बुद्धिज़्म जो जो है वो गौतम बुद्ध को एक रूहानी शख्सियत समझते हैं, लेकिन इस बात को मानते ही नहीं कि खुदा मौजूद है. तो वो एक ऐसा मजहब है जिसमें खुदा का तस्वुर ही नहीं है, एक प्रॉपर जो खुदा का तस्वुर होता है. तो वो तो इस सूरत के अंदर इस बात की भी तरदीद कर दी गई, बता दिया गया कि अल्लाह मौजूद भी है और एक भी है. तो आप ये देखें कि तौहीद के मुतालिक जितने भी बातिल अकीदे हो सकते थे और जिसकी जिसकी मुख्तलिफ शक्लें दुनिया भर में पाई जाती हैं मुख्तलिफ मज़ाहिब की शक्ल में, उन सब की तरदीद इन्हीं 4 आयतों के अंदर कर दी गई. तो कैसी बेहतरीन सूरत और कैसे बेहतरीन मौसर अंदाज के अंदर अल्लाह ताला की अजमत को, बड़ाई को बयान किया गया. यहाँ पे ये बात भी समझनी चाहिए कि जब हम इस बात की नफी करते हैं कि अल्लाह के साथ कोई बुत शरीक नहीं है, कोई दरख्त शरीक नहीं है, कोई सूरज शरीक नहीं है, कोई चांद शरीक नहीं है, तो भाई अल्लाह के बंदों, कोई अल्लाह का बंदा भी तो शरीक नहीं है. बाद लोग ये करते हैं कि इस बात की नफी करते हैं कि भाई सूरज भी शरीक नहीं है अल्लाह की खुदाई में, पत्थर भी शरीक नहीं है, बुत भी शरीक नहीं है. लेकिन नबियों को वो मकाम दे देते हैं जो अल्लाह जैसा होता है. या किसी बुत को, किसी पीर को, किसी सूफी को, किसी फकीर को इस तरह से बना देते हैं गोया कि वही खुदा हो. तो भाई ये तसव्वुर भी ठीक नहीं है. जहाँ पे हम दीगर मुशरिकाना चीज़ों की तरदीद करते हैं, वहाँ पे हम इस बात की भी तरदीद करते हैं कि कोई भी मखलूक हो, चाहे वो नबी हो, वली हो, पीर हो, वो सब के सब मिल के भी अल्लाह के बराबर नहीं हो सकते. वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, अल्लाह का कोई हमसर नहीं है. कोई नबी हो, कोई पीर हो, नबी की अपनी शान है, नबी की अपनी हैसियत है, लेकिन वो खुदा नहीं है. वली की अपनी शान है, अपनी हैसियत है, लेकिन वो खुदा नहीं है. ना खुदा है, ना खुदा के बराबर है. तो ये इस सूरत का पैगाम है. इसका तर्जुमा अब देख लेते हैं, बहुत आसान तर्जुमा है. कुल
ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, हुवल्लाहु, वो अल्लाह, अहद, एक है, यकता है। यकता का मतलब जिस जैसा कोई ना हो, अहद, यकता, बिल्कुल यूनिक, वन एंड ओनली। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद, ना उसकी कोई औलाद है। वलम यूलद, और ना वो खुद किसी की औलाद है। इसका दूसरा तर्जुमा क्या हो सकता है? लम यलिद, उस उसने किसी को नहीं जना। वलम यूलद, और ना उसने किसी को ना वो किसी से जना गया है। ना उसने किसी को जना है, ना वो किसी और से जना गया है। तो इसी की दूसरी फॉर्म क्या होगी? ना वो किसी की औलाद है, ना उसकी कोई औलाद है। ना उसकी कोई औलाद है, ना वो किसी की औलाद है। वलम यकुन, और नहीं है, लहू, उसका, कुफुवन अहद, कोई हमसर। ठीक है भाई, कुल कह दीजिए, हुवल्लाहु, वो अल्लाह, अहद, एक है। अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद, ना उसकी कोई औलाद है। वलम यूलद, और ना वो किसी की औलाद है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और नहीं है इसका कोई हमसर। चलें जनाब, तो यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तर्जुमा मुकम्मल हुआ, आज की क्लास मुकम्मल हुई। किसी का कोई सवाल है तो कर सकते हैं। जी जनाब, कोई सवाल करना चाहे तो हैंड रेस कर लीजिए। जी, मोहम्मद नुमान साहब का कोई सवाल है? जी, माइक को अनम्यूट करें, सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, नुमान साहब। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि हम जब नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में सबसे पहले हम ताऊस पढ़ते हैं, फिर तस्मिया पढ़ते हैं, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ते हैं। उसके बाद जी हमें नमाज में एक सूरत मिलानी होती है। तो क्या उस सूरत को मिलाने से पहले हमें तस्मिया या ताऊस पढ़ना ज़रूरी है, या जो पहले हमने ताऊज़ और तस्बीह पढ़ा है और उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ी है, तो वो उसके बाद हम डायरेक्ट वो सूरत पढ़ सकते हैं? जी जी। तो देखें, एक बात यहाँ पे समझिए कि जो फ़िक़ही सवालात होते हैं ना, तो इस पे मुख्तलिफ आरा हो सकती हैं। हो सकता है कि मैं आपको एक जवाब दे दूं, लेकिन कोई और मकतब फ़िक्र हो, उनकी राय कुछ और हो। तो इस बात का इम्कान मौजूद है। तो हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी राय दुरुस्त है या उनकी राय दुरुस्त है, बल्कि दोनों राय अपनी अपनी जगह पर दुरुस्त हो सकती हैं और उसके पीछे दलील हो सकती है। तो उसमें यह है कि जब आपने तवुज़ और तस्मिया सूरतुल फातिहा से पहले पढ़ ली है, तो अब आपको सूरत पढ़ने से पहले दोबारा से बिस्मिल्लाह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अंदर एक राय ये भी पाई जाती है कि अगर कोई आप नई सूरत शुरू कर रहे हैं तो वहाँ पे बिस्मिल्लाह पढ़ लें ज़ेर लब, और फिर सूरत पढ़ लें। बहरहाल खुलासा ये है कि जब आपने तवुज़ तस्मिया सूरतुल फातिहा से पहले पढ़ ली है, तो आपको सूरत दोबारा उसके बाद जो आप पढ़ रहे हैं उसमें सूरह बिस्मिल्लाह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई पढ़ता है या फिर कोई कोई पढ़ने को बताते हैं तो उस राय को भी हम गलत नहीं कहते। चलें जनाब। जज़ाकल्लाह। जी, कोई और सवाल है तो कर सकते हैं। अगर सवाल नहीं है तो फिर हम क्लास को मुकम्मल करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अहमद साहब को कोई सवाल है? चले भी ले लें सवाल इनका। अहमद जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, पूछना ये था कि ये जैसे सूरतें जो हैं जिनके हमने नाम रखे हुए हैं, जिनके हम नाम पढ़ते हैं, सोचता हूँ सूरह क़लम, तो ये सूरतों के नाम भी मतलब अल्लाह ताला की तरफ से ही है या बाद में हमने रखे हैं? जी, इसके बारे में दोनों बातें पाई जाती हैं। और इसमें जो गालिब गुमान है वो ये है कि सूरतों के नाम सूरत की पहचान के लिए रखे गए हैं। तो सूरत के नाम सूरत सूरत की पहचान के लिए रखे गए हैं। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उस ज़माने में जो अफराद मौजूद थे, सहाबा कराम मौजूद थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, तो वो आपस यानी कोई नाम मशहूर हो जाता, कोई नाम पड़ जाता,
یا پھر بعض کے نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیتے، بعض کے نام جو ہے صحابہ رکھ لیتے. تو اس طرح سے اس کے نام رکھے گئے ہیں. البتہ بہت ہی کسی اوتھینٹک سورس سے یہ بات نہیں ملتی کہ سورتوں کے نام جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے آئے ہوں، بلکہ نام جو ہے وہ پہچان ہے. اور پھر یہ نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے رکھے ہیں. یہ ایک زیادہ مضبوط قول اس قول کو سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. جی. بس اب کلاس کا اختتام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.